फ्री उम्रे का वायरल सच क्या है मेरे अजीजों, ध्यान से सुनना। कुछ बातें करनी है, थोड़ी सी बस 2-3 मिनट के अंदर इंशाल्लाह बात खत्म करनी है। कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि सलमान भाई ने जब से हमने मैसेज डाला इनके पास को, इन्होंने हमारी पर्ची, हमारा मैसेज सीन ही नहीं किया है। एक सवाल। दूसरा सवाल, पर्ची कब खुलेंगी। तीसरा सवाल, क्या सलमान भाई कोई फ्रॉड तो नहीं कर रहे। अल्लाहु अकबर कबीरा। चलिए खैर, अल्लाह तो जानता है ना। मैं आपको क्लियर बता दूं। नंबर 1, जो कह रहे हैं कि हमारे मैसेज अभी तक सीन नहीं किए, जिस दिन हमने आपको पहली वीडियो डाल के बताया था कि ये हम आपको 2 व्हाट्सएप नंबर दे रहे हैं, या तो इस नंबर पे या फिर इस नंबर पे, मतलब मैं बता रहा हूं आपसे, अभी तो मैं आपको नंबर नहीं दे रहा, वो दे दिए थे पहली वीडियो में, कि हमें व्हाट्सएप पर मैसेज डाल दो, एक पेपर पर अपने नाम लिख लो, अपना मोबाइल नंबर, अपना एड्रेस लिख लो, और लिखने के बाद में हमको व्हाट्सएप कर दो इन नंबरों पर। फिर हमने नीचे एक बार कोड दिया था कि इस बार कोड पे पैसे कर दो। एक पर्ची के एक नाम के 45 रुपए हैं। अगर घर में 10 लोगों के नाम आपको भेजने हैं, 10 नामों की पर्ची बनवानी है, तो एक पेपर पर 10 के 10 नाम लिख लो, मोबाइल नंबर एड्रेस लिख लो, और इस बार कोड पर जो आप पैसे भेजोगे, यानी 10 नामों के 450 रुपए हो गए। ऐसे क्या है आप सबने, मैं जानता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपने स्क्रीनशॉट भी भेजा हमें 10 नामों का या 5 नामों का, और प्लस पर्चे पे अपने नाम लिख के भी भेजे। तो माशाअल्लाह आप सबके मैसेज हमारे पास आ चुके हैं। आप मुझे व्हाट्सएप पर या फोन करके बिल्कुल भी ज्यादा खुद भी परेशान ना हो और मुझको भी परेशान ना करें। मैं फिलहाल कई वीडियो में बता चुका हूं, लोग पता नहीं पूरी वीडियो नहीं देखते। तो भाई आपके मैसेज हम तक आ चुके हैं, हमने सीन नहीं किए हैं। क्यों नहीं किए हैं? अब आपका मैसेज तो आया भाई, शुरू वाले दिन ही आगे मान लीजिए। अब शुरू वाले दिन आप अकेले नहीं हो, हजारों लोग आए हैं, 1200 मैसेज आए शुरू वाले दिन। एक मोबाइल पर 1200 और दूसरे मोबाइल पर तकरीबन 800 या 900। उसके बाद में धीरे धीरे भाई तकरीबन 4000 मैसेज हो गए हैं। ऐसे जैसे हम मैसेज को सीन करते जा रहे हैं, खोलते जा रहे हैं, वैसे वैसे आपकी पर्ची बनाते जा रहे हैं। किसी की 1 पर्ची है, किसी की 2 है, किसी की 5 है, किसी की 10 है, किसी की 20 है, यहाँ तक के 50-50 पर्ची भी बनाई। और एक भाई ने तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरे 100 पूरे खानदान के नाम लिखवा दिए। पूरी 100 पर्ची भेजी है। वो हल्द्वानी से है हमारे वसीम भाई, माशाअल्लाह। तो चलिए बहरहाल अब बताते हैं आपको ये पर्ची किस दिन खुलेंगी। तो हाँ, घबराए नहीं। जिन जिन के मैसेज हमारे पास आ चुके हैं, चाहे 10 दिन लग जाए, 15 दिन लग जाए, आप सबकी पर्ची बनेंगी। क्योंकि पर्ची बनाना आसान नहीं है, मैं किसी से नहीं बनवा सकता, मैं किसी टीम पर भरोसा नहीं कर सकता। एक मैं हूं और एक मेरा छोटा भाई है, 2 मेरे छोटे भाई हैं। हम तीनों भाई मिलते हैं, टाइम निकाल कर पर्ची बनाते हैं। कभी कभी मैं अकेला बनाता हूँ। अभी पर्चियों का मामला, उसके साथ साथ मैंने बताया था आपसे, नमाज का भी मामला है, हाजत का भी मामला है, खाने पीने का भी मामला, और भी घर की बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं, कुछ मसले मसाइल भी हैं घर के मेरे अजीजों। तो ये पर्ची सब हमें ही बनानी है। जब सारी पर्ची बन जाएंगी, मैं आपको दिखा देता हूं। देखो, इस डिब्बे के अंदर पर्ची रखी है, आप ये देख सकते हैं। अभी हमने सिर्फ ये पर्ची इसके अंदर है। ये एक पर्ची का जो साइज है ना, मैंने पहले भी आपको दिखाया है, ये पर्ची का साइज है। आपको शायद नाम ना चमक रहा होगा इसमें, मैं पढ़ के बता देता हूँ। ये है खतीजा बेगम, प्रयागराज से है। ये आपको दिख रहा होगा शायद, इनका मोबाइल नंबर भी है। इसी तरीके से इसमें तकरीबन मेरी नजर में 1000 से ऊपर पर्ची अब तक हो गई हैं। लेकिन पर्चियों का बनाना कोई आसान नहीं है मेरे अजीजों। हम एक दिन में पर्ची कितनी बना लेंगे ज्यादा से ज्यादा, लेकिन पूरा दिन इसमें नहीं लगे रहेंगे। हमारे और भी बहुत सारे मामलात हैं। अभी 12 रबीउल अव्वल शरीफ का मामला है, उसमें भी टाइम नहीं मिल पाएगा। तो मेरी नजर में तकरीबन 10 से 15 दिन लग जाएंगे इसको, पर्चियों को मुकम्मल हमें तैयार करने में, क्योंकि 4000 से ऊपर पर्चियां पहुंचेंगी तकरीबन। तो अब कुछ लोग ऐसे भी जिन्होंने पर्ची नहीं भेजी, व्हाट्सएप पर मैसेज डाले हैं, कम से कम मेरी नजर में 1000 मैसेज ऐसे होंगे दोनों व्हाट्सएप नंबरों पर, जिन्होंने ना तो मतलब बार कोड पर पैसे डाले हैं, नहीं डल पाए उनसे मान लीजिए, और ना ही पर्ची भेजी है, खाली हाई लिख के भेजा है, सलाम लिख के भेजा है। तकरीबन 1000 मैसेज ऐसे होंगे दोनों व्हाट्सएपों पर। तो बराए करम, बराए मेहरबानी, अपने दिल में, अपने मन में कोई डाउट ना रखें। इंशाअल्लाह ताला जिस दिन हम ये पर्ची सब मुकम्मल हो जाएंगी, 2 दिन पहले आपको ऐलान करके बता देंगे वीडियो के जरिए से कि भाई लोगों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, पर्चियां बन चुकी हैं। अब फला तारीख में एक प्रोग्राम रखा जाएगा, उसमें काफी सारे उलमा इकराम आएंगे, उसमें काफी सारे बच्चे होंगे, पब्लिक होगी इंशाल्लाह, और उसमें लाइव चलाया जाएगा इसी चैनल पर, सलमान रजा ऑफिशियल पर। पूरा प्रोग्राम लाइव दिखाया जाएगा, उस लाइव में ही पर्चियां उठाई जाएंगी। ये क्लियर हो गया है कि 4 पर्चियां उठेंगी, क्योंकि इन हजारों लोगों में से, आप हजारों लोगों में से 4 लोग ऐसे हैं जो फ्री उम्रे पर जाने वाले हैं। कुल 45 रुपए आपने दिए हैं। आपने, हमने पहले कह दिया था, मुफ्ती साहब ने भी बताया था कि हम ताउन की नियत से देंगे। इसमें अपनी हार जीत का कोई भी दिल में नियत न रखें, अपना मतलब मामला ये ना बनाएं कि हम हार गए और वो जीत गया। पहले ही बता दिया था हमने, शुरू वाले दिन से बताते आ रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ हमारी नियत ताउन की होनी चाहिए कि हमारे इस 45 रुपए की इतनी बड़ी ताकत हो जाती है कि 4 लोग
ابھی شروعاتی دور ہے, پہلی بار ہم نے یہ سلسلہ اٹھایا ہے, اور پہلا قدم تو ہمارا یہ, ہمارا سب مل جل کر ہم نے یہ کیا ہے, جو ہماری کچھ لوگ ٹیم کے حصہ ہیں الحمدللہ, مفتی اکرم صاحب ہیں, مارو بھائی بھی اس میں شامل ہیں ماشاءاللہ, وہ سپورٹ کرتے ہیں. تو ابھی 45 روپے رکھے تھے اور تقریباً 4 لوگ جا پا رہے ہیں کیونکہ 10 دن کا ٹائم دیا تھا. اگلی بار میں انشاءاللہ ایک پرچی کے 100 روپے ہونے والے ہیں, مفتی صاحب نے خود بتایا تھا, اور تقریباً 20 سے 25 پرچی اٹھیں گے انشاءاللہ. پھر 25 لوگ فری عمرے پہ جائیں گے, اللہ نے چاہا تو, ترکیب بنی تو. وہ 3 مہینے کے بعد میں وہ کام شروع ہوگا. اب کوئی بھی نیا میرا بھائی پرچی نہ بھیجے, جنہوں نے بھیج دی ہیں بس اب وہ صبر کریں, تب تک پرچی ہم بنائیں گے. 10 دن لگے, 15 دن لگے. آپ لوگوں کو جو میسج ہم نہیں دیکھ رہے ہیں نا, تو اس کی بھی وجہ ہے, جیسے جیسے اب میسج نیچے سے ہم کھولتے جا رہے ہیں, پرچی بناتے جا رہے ہیں. میں پھر بتا رہا ہوں ایک بار, تو سمجھ جائیے آپ کا جب وہ نمبر تک ہم پہنچیں گے تو آپ کا میسج بھی سین ہو جائے گا. تو کوئی بھی کمنٹ نہ کرے, ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ کہ آپ نے حصہ لیا اس میں. وہ دن بڑا ایک تاریخی دن بنے گا انشاءاللہ, جس دن کہ 4 لوگ ایسے, پتہ نہیں وہ آپ میں سے کون ہے, بس اللہ ہی جانتا ہے, کہ غیب کی بات ہے نا یہ. لیکن جب نام کھلے گا کہ ماشاءاللہ بھائی اکرم بھائی یا سلمان بھائی یا دانش بھائی یا کوئی سے بھی بھائی مبارک ہو, آپ تو لائیو دیکھ رہے ہوں گے, آپ کا نام آ گیا فری عمرے میں, اب تیاری کر لیجئے مدینہ شریف جانے کی. اس کے دل پر جو اٹیک ہوگا, بس دعا کریں کہ اللہ اس کو صبر دے, اور اس خوشی میں وہ کہیں اس کو کچھ نہ ہو اور وہ مچل جائے بس, اور بس دل اس کا مدینہ ہو جائے گا. وہ اکیلا نہیں ہوگا, ایسے 4 لوگ ہوں گے, کیونکہ ان سب پرچیوں میں سے 4 پرچی اٹھائی جائیں گی, اور ایک کر کے اٹھائی جائے گی. پہلے ایک اٹھائی جائے گی, اس میں نام بول دیا جائے گا. اس پروگرام کو آپ سب لائیو دیکھ رہے ہوں گے, جتنے لوگ ہم سے جڑے ہوئے ہیں, جتنے لوگوں نے حصہ لیا ہے. میری نظر میں تقریباً 4000 لوگوں نے حصہ لیا ہے, یا 3500 لوگوں نے حصہ لیا ہے. تو 3500 لوگ تو تقریباً لائیو کو دیکھیں گے ہی, 4000 لوگ تو کم سے کم دیکھیں گے لائیو کو. تو اسی دن آپ کو پتہ چل جائے گا کہ واقعی سلمان بھائی یہ پروگرام آپ نے بہت اچھا کیا ہے. لوگ تعریف بھی کر رہے ہیں, لیکن میری کوئی اوقات نہیں ہے, سب نبی کا صدقہ ہے. ایک ذہن بنا میرا, اور میں نے سوچا کہ چلو اس طریقے سے کر لیا جائے. دیکھیے یہاں پر ایک بات اور بتا دوں, کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ یہ تو اپنی طرف سے کہہ رہے تھے کہ میں اپنی طرف سے ایک آدمی کو فری عمرہ کراؤں گا. ہاں بھائی, میں نے کہا تھا کہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو میں اپنی طرف سے آپ میں سے کسی ایک کو تو عمرہ ضرور کروا دوں گا. لیکن میں نے پھر یہ بھی کہا تھا آپ سے کہ دیکھو, مفتی صاحب بیچ میں بولے ہم سے, سلمان بھائی کسی ایک کو مت بھیجو, کچھ ایسی ترکیب بناؤ جس میں کئی سارے لوگ 10 سے 15 لوگ جا سکیں. تو وہ پیسے زیادہ کو کہہ رہے زیادہ پیسے رکھو, لیکن ہم نے 45 روپے کا پھر پرچی کا اعلان کر دیا تھا. ہم نے سوچا کہ کم سے کم 3-4 لوگ اور 5 لوگ جائیں, ایک نہ جاتے ہوئے, کیونکہ آپ نے تو 45 روپے دے دیے, آپ نے اس نیت سے دے دی کہ اگر ہم نہ بھی جائیں گے تو کوئی تو جائے گا, کوئی تو اللہ کا بندہ جائے گا. بھائی وہ گھر سے نکلے گا, جب اس کے دل کو خوشی ملے گی کہ میں 45 روپے میں عمرہ کرنے جا رہا ہوں, گھر سے نکلے گا, اور ہم اس سے کہیں گے بھی انشاءاللہ, اور ہم نہیں بھی کہیں گے وہ تب بھی دعا کرے گا. وہ گھر سے نکلنے کے بعد میں مکہ مدینہ تک, اور وہاں ہر نماز میں آپ سب کے لیے دعا کرے گا. وہ چاروں لوگ ہر نماز میں آپ سب کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ آپ سب کی نیک جائز تمناؤں کو پورا کر دے, جس نے بھی اس میں حصہ لیا تھا. تو میرے عزیزوں, بس یہ ہے کہ دعاؤں سے تقدیر بدل جاتی ہے. کعبۃ اللہ کے سامنے دعا کرے گا, آقا کے روزے کے سامنے دعا کرے گا. الحمدللہ آپ سے میں بتا رہا ہوں, ابھی آپ 4 لوگ ہو, پتہ نہیں آپ کون ہو, وہ اللہ ہی جانتا ہے, میں نہیں جانتا, آپ بھی نہیں جانتے. ابھی دیکھ لینا, میری بات کو ذہن میں فٹ کر لینا بالکل. آپ چاروں لوگوں کو, بس میں ریکویسٹ کر رہا ہوں, میں آپ کو مطلب کوئی جتا نہیں رہا, میں ریکویسٹ کر رہا ہوں. آپ 4 لوگ, وہ کوئی بھی ہو سکتے ہیں, آپ کو گھر سے نکلتے وقت اور جس دن آپ کا نام کھل جائے, اس دن سے لے کر کے جب تک آپ مکہ مدینہ جائیں گے, عمرے پہ جائیں گے, تب تک ہمارے سبھی ویورز کے لیے, جس نے اس میں حصہ لیا ہے, جو حصہ لینے سے باقی رہ گئے ان کے لیے بھی, اور تمام عالم کے لیے جو ہمارے مومن بھائی جہاں پریشان ہیں ان کے لیے بھی دعا کرنی ہے. بالخصوص ان لوگوں کے لیے دعا کرنی ہے جن نے 45 روپے سے حصہ لے کر کے آپ کو مکہ مدینہ پہنچا دیا. ٹھیک ہے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے یہاں تک پورا سنا. کہا تھا میں نے 2-3 منٹ کے اندر بات پوری ختم کر دوں گا, لیکن معافی چاہتا ہوں, جب بات زبان پر آتی ہے, جب کچھ نہ کچھ آتا رہتا ہے تو بولتا رہتا ہوں. کیا کروں میرے عزیزوں, آپ سے محبت ہے الحمدللہ, آپ ہم سے محبت کرتے ہیں. اللہ اس محبت کو سلامت رکھے. میرے بھائیوں, میری بہنوں, اللہ آپ کی نیک جائز تمناؤں کو پورا کرے. اللہ آپ کو ہمیشہ ہر آنے والی پریشانی سے محفوظ رکھے. انشاءاللہ ملتے ہیں کل صبح 10 بجے. اپنا خیال رکھیے گا.